अस्सलाम वालेकुम। अपने ऑफिशियल यूट्यूब चैनल के साथ मैं हूं मियां शाहिद नदीम। सबसे पहले आपसे दरखास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन प्रेस करें। आप हमें फेसबुक पेज पर भी फॉलो कर सकते हैं। हुकूमत और पीटीआई में जंग जारी, हुकूमत भाग गई। निगरान वजीर आला पंजाब के नाम सामने आ गए, क्या फाइनल हो जाएंगे? आज जो सबसे अहम डेवलपमेंट हुई है वो ये हुई है कि जो है वो इमरान खान ने एक बड़ी अच्छी सियासी मूव की थी और उन्होंने ये कहा था कि हम कौमी असेंबली में वापस जा सकते हैं। फवाद चौधरी ने भी ये बयान दिया था कि पब्लिक अकाउंट्स कमेटी और दीगर जो कायमा कमेटियां हैं वो हमारे पास आनी चाहिए क्योंकि वो अपोजिशन के पास होती है। और ये बात बिल्कुल ठीक भी है क्योंकि इस वक्त पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के जो चेयरमैन है वो नूर आलम है और उनका ताल्लुक अपोजिशन से है। वो पीटीआई के वो मुनहरिफ ही कह सकते हैं कि वो मुनहरिफ वो रुकन है जो कि उस वक्त जिन्होंने पीटीआई के साथ नहीं गए थे और इस्तीफे नहीं दिए थे, तो वो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के चेयरमैन है। और जो है वो फवाद चौधरी का ये बयान आया और इमरान खान ने जब ये बयान दिया कि हम असेंबलियों में वापस जा सकते हैं ताकि ये राजा रियाज के साथ मिलकर कोई केयर टेकर सेटअप अपनी मर्जी का ना बना सके, तो उसके बाद हुकूमतियाँ दौड़ा लग गई हैं। हुकूमत जो है वो शहबाज शरीफ अभी तक पंजाब में लाहौर में अपने घर में मौजूद हैं। हालांकि वो जुमे की रात को आते हैं और हफ्ता इतवार गुजार के मंडे को वापस चले जाते हैं। इजलास भी चल रहा है लेकिन वो यहाँ पर मौजूद है और वो इत्तेहादियों से मुशावरत कर रहे हैं। इसके साथ जब इत्तेमाद के वोट की बात आई तो जो है वो नींदें तो लाजमी होनी थी क्योंकि इमरान खान ने भी कहा और चौधरी परवेज इलाही ने कहा कि हम अपना जो टेस्ट है वो पास कर चुके हैं। अब शहबाज शरीफ को अपना टेस्ट जो है वो पास करना पड़ेगा, उन्हें इत्तेमाद का वोट लेना पड़ेगा, जिस पर जो है वो आज अचानक ही बड़ी जल्दी जो है वो 35 इस्तीफे जो है वो मंजूर कर लिए गए जो कि पीटीआई के सारे सरकर्दा रहनुमाओं के हैं। आज उनके इस्तीफे मंजूर किए और उससे ज्यादा जल्दी में मुझे ये हैरत हुई, बीइंग अ जर्नलिस्ट मैंने इतनी जल्दी कभी इलेक्शन कमीशन को रिएक्ट करते हुए नहीं देखा। जैसे ही इस्तीफे मंजूर हुए थोड़ी ही देर में ये खबर आ गई कि इलेक्शन कमीशन ने उन 35 अफराद को डी नोटिफाई कर दिया है। पर बाकी केसेस इतनी देर रख दो, मैं एक वैसे बात कर रहा हूं, मेरा मकसद किसी की तौहीन नहीं है, लेकिन बाकी चीजें इतनी देर रख दो तो ये डी नोटिफाई करते जे। और जो है वो अब 35 ये और 11 जो पहले है उसके हिसाब से जो है वो तकरीबन 46 अफराद के इस्तीफे मंजूर हो चुके हैं, जिसमें से इमरान खान जो है वो 7 के करीब सीटें जीत चुके हैं, लेकिन लाजमी बात है वो उनमें से एक रखेंगे। तो बहरहाल ये अददी कुव्वत कम करने की कोशिश की गई है। और अता तारड़ का भी इस पर जो है वो ट्वीट आया है कि कहते थे मुशावरत करनी है, लो कर लो मुशावरत। देखा हमारा सरप्राइज। तो अब शाह महमूद कुरैशी जो है उनका भी ये कहना है कि हम इस पर मुशावरत करेंगे। और जब हम गए थे और हमने कहा था कि हमारे इस्तीफे कबूल कर ले, तो उस वक्त जो है वो स्पीकर ने ये कहा था कि हम सबको बारी बारी बुलाएंगे और उनसे पूछेंगे कि क्या आपने इस्तीफा दिया है, तो फिर ये इस्तीफे मंजूर होंगे। लेकिन अब ये अचानक इतनी जल्दी क्या हुई, ऐसा क्यों हुआ? एक ही बात समझ आती है, वो ये बात है कि जनाब उन्होंने इत्तेमाद के वोट का कहा था, उन्होंने कौमी असेंबली में वापस आने का इशारा दिया था, जिस पर जो हुकूमत पहले तक ये कहती रही कि आए असेंबली में आए बैठें और फिर हमसे बात करें, तो हुकूमत जो है वो अपनी इसी बयान से दौड़ गई है। तो उनसे इमरान खान तो यूटर्न का इल्जाम नहीं लाया जा सकता, हुकूमत भी लाया जा सकता है, तो क्योंकि हुकूमत ने भी बड़े सारे यूटर्न लेने। और जो है वो डी नोटिफाई भी कर दिया गया है। अब पीटीआई जो है वो अपनी नई हिकमत अमली तैयार करेगी। वैसे इसमें भी अगर देखा जाए तो अल्टीमेटली जीत जो है वो पीटीआई की हुई है, क्योंकि पीटीआई बड़ी देर से ये इसरार कर रही थी कि हमने इस्तीफे दिए हैं और हमारे इस्तीफे मंजूर करें, लेकिन सारे इकट्ठे करें। लेकिन ये जो है वो किस्तों में इस्तीफे मंजूर हो रहे थे
قسطوں میں جو ہے وہ استعفوں کی منظوری دی جا رہی تھی اور ان پر ضمنی الیکشن کرایا جا رہا تھا۔ یہاں پر میں ایک اور آپ کو خبر دیتا چلوں کہ مولانا فضل الرحمان کے قریبی ذرائع سے ہماری بات ہوئی ہے، تو ان کا یہ کہنا ہے کہ پی ڈی ایم جو ہے وہ ان 35 نشستوں پر الیکشن نہیں لڑے گی۔ اب کیا اگر اس پر الیکشن ہوگا تو پھر کون لڑے گا الیکشن؟ کیا خالی پی ٹی آئی لڑے گی؟ تو پی ٹی آئی لڑے گی تو وہ ان کے لیے تو پھر سنگل ہینڈڈ ہو گیا نا، پھر وہ جیت کر پھر آ جائیں گے۔ لیکن یہ بھی دیکھنا ہے کہ کیا عمران خان ان 35 نشستوں پر خود لڑیں گے، کیونکہ ذرائع نے ہمیں یہ بتایا کہ اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کرے، سردار جعفر لغاری کی ان کی وفات ہوئی تو اس سیٹ پر بھی جو ہے وہ عمران خان نے خود الیکشن لڑنے کا فیصلہ کیا تھا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا یہ ضمنی الیکشن 35 کے بھی ہوتے ہیں، کیونکہ ادھر سے پنجاب اسمبلی بھی تحلیل ہو چکی ہے، اس کا بھی اپریل میں الیکشن ہونا ہے، جبکہ ہمارے ذرائع نے یہ بتایا ہے کہ کے پی کے اسمبلی بھی آج رات تحلیل ہو جائے گی۔ جو وزیر اعلیٰ کے پی کے ہیں وہ آج سمری تقریباً 10 بجے کے قریب رات کو بھیج دیں گے۔ اس وقت تقریباً 8 بجے ہیں جب میں کر رہا ہوں، تو 10 بجے کے قریب جو ہے وہ یہ کہا جا رہا ہے کہ جو وزیر اعلیٰ کے پی کے ہیں محمود خان، وہ گورنر کو بھیج دیں گے۔ اور خبر یہ ہے کہ جس طرح پنجاب کے اسپیکر نے جو ہے وہ انتظار کیا تھا 48 گھنٹے، یہاں پر بھی جو گورنر ہے کے پی کے وہ بھی 48 گھنٹے انتظار کریں گے، سائن نہیں کریں گے سمری پر، اور آٹومیٹکلی سمری جو ہے وہ جو اسمبلی ہے وہ ڈیزالو ہو جائے گی۔ بہرحال یہ ایک اچانک جو فیصلہ تھا وہ سامنے آیا، جس میں کوئی بھی لامحالہ جو ہے وہ یہی کہے گا کہ حکومت بھاگ گئی۔ حکومت شاید عمران خان کی اس موو سے خوفزدہ تھی، اور جو ہے وہ سلسلہ جو ہے وہ انہوں نے اچانک 35 استعفے منظور کر کے تو اس کا ثبوت دیا ہے۔ اب چلے ذرا پنجاب کے جو نگران وزیر اعلیٰ کے نام آئے، پنجاب کے وزیر اعلیٰ کے جو نام آئے تھے اس میں ناصر محمود کھوسہ صاحب، محمد نصیر جو ہے ان کا نام آیا تھا، پھر اسی کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ ایک نام اور جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف اور مسلم لیگ کاف کی جانب سے آیا تھا، لیکن اس میں سے جو ہے وہ ناصر محمود کھوسہ صاحب سے پوچھا ہی نہیں گیا تھا، انہوں نے معذرت کر لی، اس پر نون لیگ بھی لچک دکھا رہی تھی، انہوں نے معذرت کر لی۔ اس کے ساتھ جو ہے وہ آج ٹی وی چینلز پر سارا دن یہ خبر چلتی رہی کہ نصیر صاحب کی جو ہے وہ ڈیول نیشنلٹی نکل آئی ہے، مجھے اس کا نہیں پتہ، یہ ٹی وی چینلز کی میں آپ کو خبر بتا رہا ہوں کہ وہ آئی۔ اس طرح جو پی ٹی آئی اور مسلم لیگ کافا اس کا صرف ایک نام رہ گیا ہے۔ اب جو 2 نام مسلم لیگ نون نے دیے ہیں، ویسے آپس کی گل میں انہوں نے سمجھ نہیں آئی کہ یہ نام کیسے دیے گئے۔ اس سے پہلے جو احسن بون کا انہوں نے کہا تھا ملک احمد خان نے، وہ بھی انہوں نے بھی معذرت کر لی ہے۔ اب جو نام آیا ہے وہ محسن نقوی صاحب کا آیا ہے۔ محسن نقوی صاحب ایک سینئر جرنلسٹ ہیں، سیزن جرنلسٹ ہیں، چینلز بھی چلاتے ہیں، اور ان کے تعلقات جو ہے وہ پولیٹیشنز اور خاص طور پہ پیپلز پارٹی اور چودھری شجاعت سے بہت اچھے ہیں۔ ویسے تو ان کے جو تعلقات ہیں وہ سب سے ہی اچھے ہیں، اور ایک بڑی جو ہے وہ غیر مرنجانہ مرنج کہتے ہیں شاید اسے اردو میں، بڑا مشکل سا لفظ ہے، وہ شخصیت ہے اور بڑی خوبصورت شخصیت ہے، لیکن وہ ایک جرنلسٹ ہے۔ اس کے ساتھ نام آیا آج چیمہ کا، جو کہ وزیر اعلیٰ شہباز شریف کے ساتھ بھی کام کرتے رہے، یہاں پر ڈی جی ایل ڈی اے بھی رہے، اس کے ساتھ ان پر پھر کیس بھی ہوا، انہوں نے جیل بھی بھگتی۔ تو ویسے پوچھ رہے ہیں کہ عمدہ انعام تو نہیں دے رہے، لیکن بہرحال وہ نام آیا جسے ریجیکٹ کیا ہے پی ایم ایل کیو نے اور پاکستان تحریک انصاف نے۔ فواد چودھری کا کہنا ہے کہ یہ نام انتہائی غیر سنجیدہ ہے، لیکن نام تو بہرحال نام ہوتے ہیں، نام تو غیر سنجیدہ نہیں ہوتے، دونوں شخصیات بھی غیر سنجیدہ نہیں ہیں۔ اب لگ رہا ہے یہ معاملہ پارلیمانی کمیٹی کو جائے گا، وہاں پر بھی کوئی فیصلہ نہ ہوا تو پھر یہ فیصلہ الیکشن کمیشن کو جائے گا، اور الیکشن کمیشن جو نام دے گا وہ سب کو ماننا پڑے گا، اسے چیلنج بھی نہیں کیا جا سکتا۔ بہرحال یہ تھی آج کی تازہ خبریں جو میں نے آپ تک پہنچا دیں اور اس کا انالیسس بھی کر دیا۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ سب سے پہلے پاکستان۔